बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चैनल पर खुश आमदीद। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएं। रात का न जाने कौन सा पहर था जब अस्मा की आंख खुल गई। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। इसे हमेशा की तरह आज भी महसूस हो रहा था जैसे किसी ने इसे गहरी नींद से जबरदस्ती जगाया हो। इसने हाथ से माथे पर आया पसीना साफ किया और आहिस्ता से उठकर बल्ब का बटन दबाया। पल भर में पूरा कमरा रोशनी में नहा गया। इसने सुकून का सांस लिया, मगर यह सुकून भी आर्जी ही साबित हुआ। इसके कमरे की खिड़की जो बाहर की तरफ खुलती थी, वहां से खेत साफ नजर आ रहे थे। इसने वहां नजर डाली तो वो खुली हुई थी और उसी लम्हे उसे एक तारीक सा साया अंदर दाखिल होता हुआ दिखाई दिया। डर के मारे उसकी चीख निकल गई। वो आहिस्ता आहिस्ता कांपते होंठों के साथ दरूद शरीफ और आयतल कुर्सी का वेट करने लगी। मेरे साथ ये पहली बार हरगिज नहीं हो रहा था। मुझे आज भी अच्छी तरह याद है जब मैं 15 साल की थी और नहम जमात में पढ़ती थी। मेरे 2 भाई और हम 2 बहनें थी। मैं डेरा गाजी खान के एक करीबी गांव में पैदा हुई। अब्बू गांव में ही खेती बाड़ी करते थे। मैं जिस गांव में पैदा हुई वहाँ ये बात जबान जदाम थी कि इस गांव में जिन्नात का बसेरा है, और जिस बस्ती में मैं रहती हूँ वहाँ भी तकरीबन हर दूसरे बंदे पर जिन्नात हैं। खैर, हमारी बस्ती के थोड़ा दूर मिट्टी से बनी एक कोठी थी जिसमें एक छोटा सा कमरा था जो मिट्टी से बना हुआ था और हमेशा बंद ही रहता था। इसके इर्द गिर्द ईंटों की दीवारें थी और वहाँ किसी को भी जाने की इजाजत नहीं थी। बड़ों का कहना था वो जगह भारी है और वहाँ किसी बुरे साए का बसेरा है, इसलिए वहाँ कोई औरत तो क्या, रात में मर्द भी जाने से डरते थे। वो जगह दिन में भी बहुत पुरस्रार लगती थी। बस्ती से थोड़ा दूर खेतों में वो कोठी वाक़या थी। इर्द गिर्द खेत और दरमियान में वो कोठी। इसके करीब ही एक बड़ा और घना सा दरख्त जिसे देखते ही रोंगटे खड़े हो जाते थे। जिस जमीन पर वो कोठी और दरख्त था, इस जमीन का मालिक कई बार इस कोठी को खत्म करने की कोशिश कर चुका था, मगर कोई भी वो कोठी तोड़ने और दरख्त काटने को तैयार नहीं था। इसने कई बार मौलवी को बुलाकर वहाँ कुरान मजीद पढ़वाकर इस साए को खत्म करवाने की कोशिश भी की, मगर कुरान मजीद शुरू करते ही वहाँ से ऐसी खौफनाक आवाजें आना शुरू हो जाती कि रूह तक कांप उठती थी। सो वो आज तक इसे खत्म करने में कामयाब नहीं हो पाए थे। खैर, मुझे भी वहाँ जाने से मना किया गया था और मैं वहाँ जाती भी नहीं थी, मगर मेरी किस्मत मुझे वहाँ तक ले गई। उस दिन ईद का दिन था। हम खूब तैयार श्यार होकर खुशबू लगाकर बाहर सैर को निकल पड़े। मेरे साथ मेरी बहन और गांव की लड़कियां भी थीं। हम घूमते घूमते पता नहीं कैसे इस जगह पहुंच गए, मगर किसी ने ध्यान ही नहीं दिया और हम इस दरख्त के साये में बैठकर बातें करने लगे। इसी दौरान हम जो मूंगफलियां लाए थे वो सब खत्म हो गईं और फिर हल्की सी हवा चली और इस दरख्त के पत्ते जोर से फड़फड़ाए। इस आवाज पर सबने ऊपर देखा और सभी खौफ से लरस गईं। इस तरफ तो किसी ने ध्यान ही नहीं दिया कि हम आखिर कहाँ बैठे हैं। फिर सबने आओ देखा ना ताओ यकदम भागना शुरू कर दिया और इन सब में मैं सबसे ज्यादा खौफजदा थी और पूरी जान लगाकर भागने की कोशिश कर रही थी कि एकदम जोर से गिरी और फिर मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। जब मेरी आंख खुली तो मैं अपने घर में थी। मैंने सुकून का सांस लिया कि अगर मैं अभी भी वहां होती तो मर चुकी होती, मगर फिर मैंने जो सुना मेरे होश उड़ गए। अस्मा, तुम्हें पता है तुम पूरे 2 दिन बाद होश में आई हो। हम सब कितना डर गए थे। जब तुम बेहोश हो गई थी तो मैं भागकर घर से अब्बू और मामू को बुला लाई थी, मगर हम वहां पहुंचे तो तुम जमीन की बजाय ऊपर दरख्त पर लटकी हुई थी और अब होश में आ रही हो। ये सब सुनकर मैं बहुत डर गई थी, मगर फिर भी सब मुझे खुश रखते तो मैं भी सब भूलती चली गई। इसके बाद कई बार मैंने एक काला स्याह साया देखा था जो मेरे कमरे की खिड़की के पास से अंदर आता दिखाई देता था, और फिर मुझे ये भी महसूस होने लगा जैसे कोई हर वक्त मेरे आसपास मौजूद रहता है, और फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता इसकी आदी होती चली गई। तन्हाई में मैं इससे बातें करने लगी। तुम जो भी हो, मुझे नजर तो नहीं आते, मगर मुझे पता है अल्लाह का एक खास करम है मुझ पर, इसलिए तो तुम हर वक्त मेरे करीब रहते हो। तुम बहुत अच्छे हो, हमेशा मेरे पास ही रहना। मैं बस ऐसे ही कह दिया करती थी। कभी ये वहमो गुमान में भी ना होता कि मैं इससे बातें करके अपने लिए कितनी मुश्किलें खड़ी कर रही हूँ। मैं तो ये भी नहीं सोचती थी कि वो है क्या, बस ये सोचती कि मेरा वहम है। फिर असल हकीकत तो तब पता चली जब मैं 15 साल से 20 साल की हो गई और मेरी शादी तय हो गई। इस दौरान मैं बहुत ही खुश थी, मगर एक रात वो हुआ जो मैं कभी सोच भी नहीं सकती। उस रात मैं सोई हुई थी। रात का तीसरा पहर था जब एक तेज हवा का झोंका आया और मेरी आंख खुल गई। मैंने खिड़की की तरफ देखा जहाँ से वो साया अंदर दाखिल हो रहा था। इस रात पहली बार मुझे इससे खौफ आया था, और फिर वो साया आहिस्ता से चलता हुआ मेरे करीब आया और मैं सुन्न होकर रह गई। इस दौरान सिर्फ मुझे ये एहसास हुआ था कि वो साया इंसानी शक्ल इख्तियार कर चुका था और मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मैं अपनी मर्जी से हिल भी नहीं पा रही। फिर मैंने खुद को कहते सुना, तुम हमेशा से मेरे साथ रहे हो और मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ, सिर्फ तुम्हारी। वो इसी रास्ते से बाहर निकल गया जैसे आया था। अगली सुबह मेरी तबीयत अजीब सी थी, ना खाने में दिल लगा और ना ही घर के काम में। पता नहीं कैसे, मगर अब मुझे एहसास हो गया था कि कुछ तो है मेरे साथ, और मैंने ये बात अब तक किसी को नहीं बताई थी। अगली रात फिर वही हुआ था,
مگر اب یہ بات چھپی نہیں رہ سکتی تھی اور پورے گھر کو میری کیفیت پتہ چل گئی تھی۔ اس رات بھی میں اپنے کمرے میں اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ سوئی ہوئی تھی، کیونکہ اب بقول اماں کے تیری شادی ہونے والی ہے، اب اکیلی نہ سویا کر۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب کھڑکی کھلنے کی آواز آئی اور میری دونوں آنکھیں کھل گئیں۔ دل زور زور سے دھڑکنے لگا اور میں ڈر سے کانپنے لگی، مگر میں آہستہ سے اٹھی اور کھڑکی کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ رات کے اندھیرے میں وہ کوٹھی اور درخت دکھائی تو نہ دینے چاہیے تھے، مگر وہ دونوں میں آسانی سے دیکھ سکتی تھی۔ مجھے ایسا لگا جیسے کوئی مجھے اپنی طرف کھینچ رہا ہو۔ میں آہستہ سے مڑی اور بنا پلکے جھپکائے گھر سے باہر نکل کر کھیت کی طرف جانے لگی۔ اس کے بعد مجھے تو کچھ یاد نہ رہا، مگر میری بہن نے بتایا تھا کہ اس کی آنکھ کھل گئی تھی اور اس نے کھڑکی سے مجھے کھیتوں کی طرف جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ سب کو جگا کر میرے پیچھے لے آئی۔ میں آہستہ سے اس درخت کے نیچے گئی اور اس کے گلے لگ گئی۔ گھر والے یہ دیکھ کر بہت ڈر گئے تھے۔ سب نے مل کر مجھے اتنا زور سے کھینچا، مگر پتہ نہیں مجھ میں اتنی طاقت کہاں سے آ گئی تھی، میں ایک انچ نہ ہلی۔ پھر تھوڑی دیر بعد میں زمین پر بیٹھ کر زور زور سے ہنستی ہنستی بے ہوش ہو گئی۔ صبح آنکھ کھلی تو کچھ یاد نہ تھا، مگر میرے جسم کی ہڈی ہڈی درد کر رہی تھی۔ صبح ہی ابو پیر جی کو بلا لائے تھے۔ ان بابا کا نام تو مجھے یاد نہیں، مگر وہ بہت ہی قابل ہستی تھے، پورا گاؤں ان کی عزت کرتا تھا۔ خیر اسی صبح سب پر ظاہر ہو گیا کہ میرے اوپر کوئی سایہ ہے۔ گھر والے بہت پریشان ہو گئے تھے اور میرے سسرال والے جو کہ رشتے میں میرے پھوپھا پھوپھی تھے وہ بھی بہت پریشان تھے، اور جب تک یہ ظاہر نہیں ہوا تھا کہ میرے اوپر کوئی سایہ ہے تب تک میں اتنا نہیں ڈرتی تھی، مگر اب تو ہر موڑ پہ ڈر میرے ساتھ ساتھ تھا، اور اب میں پہلے جیسی اسما نہیں رہی تھی۔ اب تو میں کوئی 100 سال کی بیمار بوڑھی دکھائی دینے لگی۔ واش روم جاتی تو لائٹ چلی جاتی، کچن میں جاتی تو دو دو امی دکھائی دینے لگتی۔ پھر وہ پیر جی آئے اور انہوں نے بتایا کہ سادگی سے میرا نکاح کر دینا چاہیے، مگر چونکہ پھوپھی کو یہ سب پہلے ہی پتا تھا اس لیے وہ کچھ پریشان ہو گئی تھی۔ پھر ابو نے منت کی کہ میری جوان بیٹی ہے، اس طرح برباد ہو جائے گی، اور بالآخر پھوپھو مان گئی، اور اس طرح جمعرات کی شام کو سادگی سے نکاح کر کے رخصتی کر دی گئی۔ کہا تو یہ گیا تھا کہ شادی ہوتے ہی مجھے تمام مسائل سے چھٹکارا مل جائے گا، مگر ایسا کچھ نہ ہوا۔ شادی کی پہلی رات ہی جو ہی سہیل کمرے میں آئے، یکے بعد دیگرے 3 تھپڑ ان کے منہ پر پڑے تھے، اور پھر ہر دفعہ یہی ہوا۔ اس وقت مجھے خود سے زیادہ سہیل پر ترس آ رہا تھا۔ اگلی صبح پیر جی خود تشریف لائے تھے، اور سب سنتے ہی وہ گہری سوچ میں ڈوب گئے تھے، اور اگلے دن آنے کا کہہ کر چلے گئے۔ اگلے دن وہ آئے تھے تو ان کے ساتھ ایک اور بھی پیر تھے، اور ساتھ میں کچھ گاؤں کے مرد بھی تھے۔ پیر جی نے مجھے کہا تھا 5 وقت کی نماز ادا کرنا، مگر 5 وقت کی تو کیا، میں 1 وقت کی نماز بھی ادا نہیں کر پائی تھی، اور ہفتے ہفتے تک نہاتی بھی نہیں تھی۔ اس دن پیر جی نے بہت مشکل سے مگر اس سائے کو قابو کر ہی لیا، اور انہوں نے اسے مجھے چھوڑنے کے لیے کہا، مگر وہ نہ مانا اور پھر اپنی اصلی شکل میں آ گیا۔ لمبے لمبے اور بکھرے بال، بدنما چہرہ، بڑے بڑے دانت، جسے دیکھتے ہی کراہیت محسوس ہو رہی تھی۔ پھر پیر جی نے اس سے پوچھا تو اس نے کہا، میں نے اسے بچپن میں دیکھا تھا عید کے دن، اور تب سے میں اسے اپنا سمجھتا ہوں، اور یہ بھی مجھ کو اپنا سمجھتی ہے، اور تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ میں اسے یہاں سے لے جاؤں گا، اور تب تک نہیں جاؤں گا یہاں سے جب تک یہ ساتھ نہیں جائے گی۔ ایک دم سے تیز تیز آندھی چلنے لگی، مگر پیر جی نے آج اسے ختم کرنے کی ٹھان لی تھی، اس لیے وہ اطمینان سے بولے، او اچھا، تو اب جنوں کی بھی لو سٹوری ہونے لگی۔ خیر تیرے لیے یہی بہتر ہے کہ تو یہاں سے چلا جا، کیونکہ جائے گا تو تیرا باپ بھی۔ تو نہیں جانتا میں کتنا خطرناک ہوں، انہوں نے کہا، اور کچھ پڑھ کر اس پر پھونک ماری۔ پل بھر میں وہ آگ میں جلنے لگا۔ اس کی دردناک آواز سے کان پھٹنے لگے، اور زور سے آندھی چلی۔ تھوڑی دیر بعد سب کچھ صاف ہو گیا۔ پیر جی نے مجھے ایک تعویذ دیا جسے میں ہمیشہ اپنے پاس رکھتی ہوں، اور پیر جی کو دعا دیتے نہیں تھکتی۔ اب ہر روز دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھتی ہوں، اور ٹیپ میں کیسٹ لگا کر ہر روز سورہ یاسین کی پورے گھر میں تلاوت کرتی ہوں۔ اب پھر سے کوئی ایسا واقعہ رونما نہیں ہوا، اور نہ ہی اب مجھے ڈر لگتا ہے۔ معمول کے مطابق نسیم جان نے صبح سویرے نماز سے فارغ ہو کر چھوٹی سی کیاری میں پودوں کو پانی دیا، اور تھوڑا سا پانی ہمیشہ کی طرح آنگن کے بیچوں بیچ لگے قدیم بیری کے پیڑ میں بھی ڈال دیا۔ نسیم جان کو ہر دفعہ کی طرح آج بھی اس پیڑ میں پانی ڈالتے ہوئے بازو میں کھچاؤ محسوس ہوا تھا، جیسے پانی دیتے ہوئے درخت کی جڑیں اسے اپنی جانب کھینچ رہی ہوں۔ اس نے ہاتھ جھٹکا اور واپس اندر آ کر کچھ دیر بیٹھی، اور پھر کچن میں چلی گئی۔ چائے کا پانی چولہے پر رکھا، اور اندر آ کر سوئی ہوئی در سمن، در شہوار، در جہاں اور در سبین کو آوازیں دی۔ اٹھ جاؤ لڑکیوں، سورج سر پر آ گیا ہے، چلو شاباش۔ وہ انہیں اٹھاتے ہوئے چادریں کھینچ رہی تھی۔ لڑکیاں کسمس آ رہی تھی۔ اماں ابھی اٹھ جائیں گے، تھوڑی دیر اور سونے دو پیاری اماں۔ نسیم جان نے جب سب سے چھوٹی در سبین کی چادر کھینچی تو دوبارہ چادر اوڑھ کر بولی تھی، ارے بچی اٹھ جا، سردی کے دن ہے، سارا دن بھی پڑی سوگی تو بھی دل نہیں چاہے گا اٹھنے کو۔ بس اب نیستی ڈالنے کی ضرورت نہیں۔ نسیم جان نے چادر کھینچ کر اسے بھی باقی تینوں کی طرح اٹھا دیا۔ ایک تو سونے نہیں دیتی۔ وہ منہ بسورتے ہوئے باہر آئی۔ دن کی شروعات ہمیشہ کی طرح بسم اللہ بوا کے آنے سے ہوئی۔
चारों लड़कियां घर के धंधे निपटाने में मसरूफ थी। नसीम जान बरामदे में बैठी कपड़े के भालुओं में रुई भर रही थी। अस्सलाम वालेकुम, आओ बुआ। उसने उन्हें सलाम किया और पास रखी पीढ़ी बैठने को दी। ए जीती रहो, क्या हाल है? बुआ ने बैठते हुए चादर तय करके गोद में रख ली। बस बुआ, मालिक का करम है, चल रहा है दाल दलिया। नसीम जान ने अपने काम में मगन जवाब दिया। ए बेटी, मैंने तुझसे पहले भी कहा था, जवान जहान बेटियों का साथ है, इस मुए पेड़ को कटवा क्यों नहीं देती? देख तो बीच सहन में कैसा खड़ा है। ए बेटी, तू नहीं जानती, बेरी का पेड़ जिन्नों का मस्कन होता है। मुझे तो अल्लाह की कसम रात को भी ध्यान आता है सोने से पहले, इसीलिए सवेरे सवेरे तेरी तरफ आती हूँ। बुआ ने रोज की तरह अपने वहम उसके गोश गुजार किए। बुआ, बात तो आपकी ठीक है, आप हमारे लिए इतनी फिक्रमंद होती हैं, ये बात दिल से आपकी मोहब्बत की गवाह है। लेकिन बुआ, ये बताओ, मुझे 30 साल हो गए इस घर में, अगर कुछ उल्टा सीधा हुआ होता तो मैं ये काम सबसे पहले करती। इन बच्चियों के सर से बाप का साया उठ गया, ये होनी थी, इसे टाला नहीं जा सकता, ना ही किसी पर इल्जाम दिया जा सकता है। ये पेड़ भी हमारी ही तरह रूखी सूखी खाता है, इसे तो पेट भर पानी भी नसीब नहीं होता। मैं इसके साए से अपने घर को खाली नहीं कर सकती बुआ, मुझे तो ये अपना बुजुर्ग लगता है सच्ची। नसीम जान ने बुआ को तेज नजरों से देखते हुए कहा। ए तुम्हारी मर्जी, जो हमारे दिल में था कह डाला, तुम जानो तुम्हारा काम। बुआ को उसकी नजरों की तपिश आग लगा गई थी। अदाब बुआ, ये लीजिए चाय पिए, गर्मा गर्म। दुर्रे शहवार ने चाय की भाप उड़ाती प्याली उनकी जानिब बढ़ाई। ए जीती रह बेटी बच्ची, सदा खुश रह, नसीब अच्छा हो। सिक्का बंद दुआएं शुरू हो गई थी। शहवार, अगर चाय है तो थोड़ी मुझे भी दे दो। नसीम जान ने उसे कहा तो वो अंदर माँ के लिए चाय लेने चली गई। चाय पीकर बिस्मिल्लाह बुआ ने भी बुकल से चादर निकाली और चलती बनी। घर के कामों से फारिग होकर चारों लड़कियां फयाजी खाला के कारखाने चली गईं। घर में सन्नाटा हो गया। हवा आहिस्ता आहिस्ता नसीम जान को गुदगुदाने लगी थी। अचानक बेरी के पत्ते एक साथ हिले जैसे इल्तिजा कर रहे हों। नसीम जान ने आंखें ऊपर की तो उसकी आंखों में गुलाबी डोरे तैर रहे थे। अब पत्ते और जोर से सरसराने लगे। नसीम जान की आंखों में लहू छलकने लगा, होंठ थरथराने लगे, उसके चेहरे पर पसीने की बूंदें नमूदार हो गईं। काम अधूरा छोड़कर वो उठ गई और ख्वाब के से आलम में चलती हुई कमरे तक आ गई। वो बार बार यूं पलट कर देखती थी जैसी कोई इसके पीछे है, लेकिन वहां पूरे घर में सिर्फ बेरी के पत्तों की सरसराहट का शोर था। वो कमरे में चली गई और अंदर से चिटखनी लगा दी। पूरा दरख्त अब एहतजाज बन चुका था, पत्ते लरस लरस कर गिर रहे थे, बिल्कुल एक गैर हकीकी सी सूरत हाल थी। कुछ देर बाद सब कुछ मामूल पर आ गया। दरवाजा खुला, वो बाहर निकली। बाहर लगे छोटे से शीशे में अपने आप को देखा। इसके निचले होंठ पर खून की एक लकीर सी बनी हुई थी। इसने हाथ से बुरी तरह होंठ को रगड़ डाला। खून वक्ती तौर पर बंद हो गया। उसकी आंखें असल रंग में वापस आ गई थी। वो दोबारा अपने काम में मसरूफ हो गईं। दुर्रे समन का रिश्ता आया था। बेरी के पेड़ के बिल्कुल सामने बरामदे में एक चारपाई और एक टेबल के सामने 4 कुर्सियां डाल दी गईं। बहन, आपके हालात सुनकर यकीन जाने दिल से अफसोस हुआ है, मगर ये तो कुदरत के काम है, बंदा बशर क्या कर सकता है। फिलहाल तो मुंह मीठा करें, हमें आपकी बेटी कबूल है। लड़के की माँ ने साथ लाए गए मिठाई के डिब्बे से गुलाब जामुन निकालकर नसीम जान के मुंह में डाल दी। फरते मुसरत से नसीम जान के आंसू बहने लगे। बिस्मिल्लाह बुआ ने मुबारकबाद देने के लिए उसे गले से लगा लिया। बहन, अकेली औरत हूँ, जहेज की आस ना रखना। गरीब के पास इज्जत और आबरू ही सबसे बड़ी पूंजी होती है। जी जान से इसकी हिफाजत की है। गुलूगीर आवाज में नसीम जान ने होने वाली समधन से कहा, हमें हमारी बहू चाहिए। जहेज से तोल कर तो सौदा किया जाता है, बेटा बेचने नहीं आई, इसकी और अपनी खानदान की खुशियां मांगने आई हूँ। खातून ने नरमी से कहकर उसे गले लगा लिया। मौला तेरा शुक्र। नसीम जान ने आसमान की जानिब सर उठाकर कहा। सर नीचे किया तो बेरी के पेड़ से आंखें टकरा गईं। उसका दिल बैठने लगा। पत्ते उसके देखते ही देखते यूं तुड़मुड़ हो रहे थे जैसे किसी को अचानक मिर्गी का दौरा पड़ जाए और उसके हाथ पैर ऐंठ जाएं। अचानक नसीम जान की आंखें गुलाबी होने लगी। बड़ी मुश्किल से उसने सूरत हाल को काबू किया। उनके जाते ही वो अंदर कमरे में घुस गई और कमरा अंदर से बंद कर लिया। लड़कियां दरवाजा पीटते ही रह गई। कोई घंटा भर बाद दरवाजा खुला और बरामद हुई। अजीब उजड़ी उजड़ी सी लग रही थी। बाल बिखरे, चेहरे पर ऐसी लकीरें उभरी थी जैसे किसी ने चांटे मारे हों। लड़कियां खौफ से थरथराने लगी। कुछ देर बाद नसीम जान अपनी हुलिये में वापस आ गईं। बेरी के पेड़ के पत्ते पहले की तरह हो गए थे। बाजी, मुझे बहुत डर लग रहा है, कहीं अम्मी पर कोई। शहवार ने दुर्रे समन से कहा तो उसने अजीब सी नजरों से उसे देखा। पागल हो गई हो, शर्म आनी चाहिए तुम्हें ऐसी बात सोचते हुए भी। अम्मा पर कुछ नहीं है, तुम जानती हो ना वो हम सबसे कितना प्यार करती हैं।
جب اپنے پیاروں کو رخصت کرتے ہیں تو ایسی ہی حالت ہوتی ہے۔ بس اماں اسی لمحے کی گرفت میں آ گئی تھی۔ سمن نے اسے سمجھایا، باجی خدا کرے اماں کو کچھ نہ ہو، لیکن سچ بتاؤ اس وقت تم نے یہ نہیں دیکھا تھا بیری کے پتے کیسے بری طرح ہل رہے تھے؟ باجی بسم اللہ بوا ٹھیک کہتی ہیں، ہمیں اس پیڑ کو کٹوا دینا چاہیے۔ شہوار پر ایک خوف سا تھا جس کا تعلق تھوڑی دیر پہلے ہونے والے واقعے سے تھا۔ ارے پگلی تو میری طرف دیکھ، یہ بتا تجھے عمیر نے کچھ کہا؟ سمن کے اس سوال پر شہوار کا چہرہ گلابی ہو گیا اور اس کی نظریں جھک گئیں۔ بول نا، اب بولتی کیوں بند ہو گئی تیری؟ وہ اسے گدگدانے لگی۔ باجی وہ بھی کل اپنی اماں اور بہن کو بھیجے گا۔ یہ کہہ کر وہ دورے سمن کے سینے سے لگ گئی۔ جانے عمیر سے جڑی کون سی بات یاد کر کے وہ مسکرانے لگی تھی۔ خدا کا کرنا ایسا ہوا، ہفتے کے اندر ہی نسیم جان کے گھر رشتوں کی بارش ہو گئی۔ اس کی لڑکیاں ہر کام میں طاق اور حسن میں یکتا تھی۔ وہ خود بھی خدا کی بنائی ہوئی ایک حسین تصویر تھی جس پر گردش زمانہ کچھ ہی اثر انداز ہوا تھا، لیکن ماں کی مسند پر بیٹھ کر خدا نے اس کے وقار میں خاص اضافہ کر دیا تھا۔ لڑکیاں اب ڈبل شفٹ میں کام کر رہی تھی، کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ پیسے کمانا فی الحال ان کا مقصد تھا، مگر وہ اتنی محنت کے باوجود بھی محدود پیسے ہی جوڑ پائی تھی۔ بسم اللہ بوا کے کہنے پر تمام اہل محلہ نے اپنے اپنے طور پر ان لوگوں کی مدد کا وعدہ کیا تھا۔ ہر شخص کے ذہن میں یہی سوال تھے، 4 لڑکیاں ہیں، ایک ایک چیز بھی دیں تو بھی 4 بنتی ہیں۔ چھوٹی موٹی چیزوں کے ڈھیر جمع ہونا شروع ہو گئے۔ رات کے کوئی 8 بجے ہوں گے۔ چاند کی 14ویں رات تھی۔ چاندنی کی چمک سارے آنگن میں چھن چھن کر درختوں کے پتوں سے آ رہی تھی۔ اچانک درخت کے پتوں میں سرسراہٹ ہوئی۔ نسیم جان اکیلی تھی۔ 4 لڑکیاں اب تک نہیں آئی تھیں۔ انہیں 10 بجے آنا تھا۔ پتے یوں ہل رہے تھے گویا رقص کر رہے ہوں۔ وہ صحن میں چت لیٹ گئی۔ ظالم چھوڑ دے میرا پیچھا، میں تنگ آ گئی ہوں تجھ سے۔ نسیم جان لیٹے ہوئے اس طرح ہاتھ اوپر اٹھائے ہوئے تھی جیسے کسی کو پیچھے دھکیل رہی ہوں۔ ان کی آنکھوں میں خون ابل رہا تھا۔ اچانک پتوں کے رقص میں تیزی آ گئی۔ میں تیرا عاشق ہوں اور تو مجھ سے پیچھا چھڑانا چاہتی ہے۔ میں تیرے لیے ہوں اور تو میری ہے۔ راستے میں جو بھی آئے گا وہ ختم ہو جائے گا۔ ایک غیر مرئی وجود کی بھاری آواز گونجی۔ میں آج تیرا خون پی جاؤں گی۔ میں اپنی لڑکیوں کو عزت کے ساتھ بیاہنا چاہتی ہوں۔ تو میرے کردار پر کوئی داغ لگا جائے گا۔ دفع ہو جا، کیوں میری عزت کے پیچھے پڑ گیا ہے؟ پہلے تو سال میں آتا تھا، اب جب سے میرے سر کا تاج کیا ہے مہینے میں آتا ہے تو۔ اب تو روز ہی آنے لگا ہے۔ میں آج تجھے چھوڑوں گی نہیں۔ نسیم جان پوری قوت سے اس نظر نہ آنے والے وجود کے ساتھ دھینگا مشتی شروع کر دی، مگر لا حاصل۔ وہ بھول گئی تھی کہ وہ ہوا سے لڑ رہی ہے جو پکڑنے میں نہیں آتی، مگر مامتا کی طاقت نے اسے ایسا کرنے پر مجبور کر دیا۔ جتنی زور آزمائی کرنی ہے کر لے۔ آج تو نے عزت کی بات کی ہے نا، تو بیٹیاں بیاہ لے۔ انہیں میں خود تیرے گھر لے آؤں گا۔ عجیب پراسرار کہے گونجنے لگے تھے۔ فضا میں ناگوار سی بو پھیل گئی تھی۔ نسیم جان اپنے حال میں نہیں تھی۔ وہ بیچ صحن میں بیٹھی سینہ پیٹ رہی تھی اپنی قسمت پر۔ اس کے پاس آنسو بہانے کے سوا تھا ہی کیا؟ آوازیں آنا بند ہو گئی تھی۔ درخت ساکت تھا۔ چاند کی روشنی نے سارے صحن کو جگمگایا ہوا تھا۔ وہ اٹھی، صحن میں موجود نل کے پاس گئی۔ پاس ہی پانی سے بھری بالٹی رکھی تھی۔ اس نے بالٹی اٹھا کر اپنے اوپر سارا پانی انڈیل دیا۔ اس کی آنکھیں آنے والے وقت کو سوچ سوچ کر پھیل اور سمٹ رہی تھی۔ اسے کسی غیر مرئی وجود کی موجودگی کا جب پتہ چلا تو بہت دیر ہو چکی تھی، لیکن آج وہ اپنی بیٹیوں کی مستقبل کے لیے اس سے پیچھا چھڑانے پر مصر تھی، کیونکہ آج کل وہ بے وقت کسی بھی وقت آ جاتا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی لڑکیاں اس کے بارے میں کچھ غلط سوچیں، مگر وہ کیا کرتی؟ وہ بہت کمزور تھی اور وہ منحوس بہت طاقتور، مگر آج وہ سب کچھ ہو گیا جس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ تبھی وہ اچانک اٹھی اور زور سے بیری کے پیڑ کو ٹھوکر ماری۔ جو جی چاہے کر لے، لیکن میں تیرا مقابلہ کروں گی۔ وہ بے اختیار ہو کر بیری کے تنے کو اپنے ناخنوں سے کھروچنے لگی۔ میں بھی تجھے نہیں چھوڑوں گی۔ وہ بھاگ کر کچن میں گئی، تیز دھار والی چھری لے آئی۔ پے در پہ اس نے تنے پر وار کرنا شروع کر دیے۔ درخت سے غرانے کسی آوازیں آنے لگیں۔ وہ ان سب آوازوں سے بے نیاز وار پر وار کیے جا رہی تھی۔ پھر وہ تھک کر چور ہو گئی اور نڈھال ہو کر ایک طرف گر گئی۔ درخت کے پتے سرسراہٹ پیدا کر کے آخرکار پرسکون ہو گئے۔ دروازے کی زوردار دستک سے وہ ہوش میں آئی تھی۔ اس نے بمشکل حواس بحال کیے، دوڑ کر نل کے پاس گئی، منہ پر پانی کے چھینٹے مارے اور بال صحیح سے دوپٹے کے اندر کر کے دوپٹہ سنبھالتی دروازے تک آئی۔ دروازہ کھولا تو سامنے چاروں لڑکیاں پریشان کھڑی تھیں۔ اماں اتنی دیر لگا دی، طبیعت تو ٹھیک تھی نا آپ کی؟ یہ آپ کی آنکھیں کیسی ہو رہی ہیں اماں؟ دورے شہوار نے بڑھ کر ماں کی پیشانی پر ہاتھ رکھ دیا۔ بس بیٹی، ہلکا سا سر میں درد ہے، تم لوگوں کا انتظار کرتے کرتے نیند آ گئی تھی بس، اور کچھ نہیں۔ نسیم جان یہ کہہ کر کچن میں چلی گئیں۔ لڑکیاں حیران کمرے میں آ گئیں۔
दुर्रे समन को कहीं आसपास जाने क्यों ऐसा लग रहा था जैसे कुछ अनहोना सा है जिसने उसकी माँ की आंखों को धुंधला दिया था, लेकिन उसने तमाम खदशात अंदर ही दफन कर लिए। चारों लड़कियों की शादी की तारीख रख दी गई थी। अगले चांद की 12 तारीख मुकर्रर हुई थी, जिसमें सिर्फ 2 हफ्ते रह गए थे। नसीम जान ने रात दिन एक किया हुआ था, वो भी कुदरत का एक करिश्मा था। बहुत कम ऐसा होता है एक ही वक्त में चारों लड़कियां घर से रुखसत हो रही हों। इस दौरान एक अजीब बात जरूर हुई थी। आहिस्ता आहिस्ता बेरी के पत्ते झड़ने लगे थे, फिर देखते ही देखते हरा भरा दरख्त गंजा हो गया था। अब बीच सहन में उसे खड़ा देखकर खौफ सा महसूस होता था। फिर वो दिन भी आ पहुंचा जब नसीम जान के छोटे से घर में एक साथ 4 बारातें उतरी। मोहल्ले वालों ने खुलकर मोहल्लेदारी का हक अदा किया था। नसीम जान को पता ही नहीं चला कब किसने पूरी गली में बरकी कुमकुमे लगवाए, किसने शामियाने लगवाए। जब उसने बाहर झांक कर देखा तो गली एक सिरे से दूसरे सिरे तक बारातियों से खचाखच भरी हुई थी। एक ख्वाब का सा समा था। नीम तारीख कमरे में एक साथ 4 दुल्हनें हूरें बनकर बैठी थी। सादगी ने मासूम हुस्न को 4 चांद लगा दिए थे। नसीम जान की नजरें बेटियों की बलाएं लेती ना थकती थी। खुदा नजरें बद से बचाए। नसीम जान के हिले लब एक ही दुआ मांग रहे थे, मौला इज्जत के साथ इस मरहले से गुजार देना। नसीम जान आसमान की तरफ हाथ उठाकर थोड़ी थोड़ी देर बाद खुदा से मदद की तलबगार होती। निकाह हुआ और फिर खाना खोल दिया गया। आखिरकार वो घड़ी भी आ गई जिसे हर वालिदैन की जिंदगी में आना होता है। रुखसती का वक्त आ पहुंचा था। रुखसती की घड़ी जहां बोझ पाट रही होती है, वहीं अपनी जान को किसी और के साथ हमेशा के लिए अपने हाथों से रुखसत कर देना एक कुंद छुरी से कलेजा काटने ही के मुतरादिफ होता है। नसीम जान अपनी 4 शहजादियों को रुखसत कर रही थी। उसके दिल का हाल वही जानती थी। बिस्मिल्लाह बुआ नसीम जान के दुख को जानती थी, उसके साथ ही चिपक गई। उसे तसल्लियां देते देते उन्होंने रुखसती के मरहले को आसान बना दिया। सारा घर खाली हो गया, बाराती चले गए, मोहल्ले वाले भी अपने अपने घरों को चल दिए। खाली घर में अजीब सी वहशत फैल गई। ऊपर से बेरी का गंजा दरख्त ऐसा लग रहा था जैसे वो सहन में खड़ा कहकहे लगा रहा हो। खुदा खैर करे, आगे का सोचकर नसीम जान दोबारा फिक्र में घिर गई थी। या अल्लाह करम करना, रहम मौला, तू बड़ा गफूरुर रहीम है, मेरी बच्चियों के नसीब अच्छे करना। वो दुआएं करते करते सो गईं। सुबह अजानों के वक्त जब नसीम जान की आंख खुली, वो सीधी अंदर कमरे में गईं। अंधेरे में अकेला मलगजी सी रोशनी देता बल्ब झूल रहा था। सन्नाटे का राज था। ओह, मैं तो भूल ही गई, मेरी बच्चियां तो अपने घर की हो गईं। मालिक तो रहम करना, नसीब अच्छा करना मेरी बच्चियों का। वो कहते कहते सहन में आ गई। कियारी में लगे पौधों को पानी दिया और जब बेरी के पेड़ में पानी डाला तो बड़ी जोर से हाथ को झटका सा लगा। कर ले मजाक, बिगाड़, क्या बिगाड़ेगा मेरा, जो दिल चाहे कर ले अब। वो दरख्त को देखते हुए धाड़ी। हा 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 हा, एक शिगाफ कह कहा गूंजा था। नसीम जान ने दिल पर हाथ रख लिया। जल्दी से दिन निकले तो बिस्मिल्लाह बुआ के साथ लड़कियों के घरों का चक्कर लगाया हूँ। वो आप ही आप बोलती अंदर आ गई। 9 बजे के वक्त बिस्मिल्लाह बुआ खुद ही उनके घर आ गई। ए बेटी, चलो जरा बड़ी वाली के यहाँ हो आते हैं। उन्होंने आते ही उनके मुंह की बात छीन ली। चलो बुआ, मैं तैयार हूँ। नसीम जान ने चादर को अच्छी तरह लपेटा और झट जाने के लिए कदम बढ़ा दिए। दुर्रे समन का घर यही है ना बुआ? मगर यहाँ इतना शोर क्यों है, ये भीड़ क्यों है बुआ बाहर? दुर्रे समन के ससुराल की गली में पैर रखते ही उनके घर के बाहर लगी भीड़ ने इन्हें हिला दिया था। वो बुआ के साथ तेज तेज कदम बढ़ाने लगी। जाने क्यों इनके कदम मन मन भर के हो रहे थे। दरवाजा पार करते ही घर के लॉन में बैठी औरतों से मालूम हुआ रात के जाने कौन सा पहर या अजानों के वक्त अचानक एक चीख बुलंद हुई जैसे कोई दुल्हन का गला दुबा रहा है। दूल्हा मियाँ ने घबराकर नई नवेली दुल्हन को देखा तो उसकी मौत वाकया हो चुकी थी। नसीम जान के जिस्म से किसी ने पूरी ताकत से दिल भींच लिया। वो चीख मारकर हाल कमरे में मौजूद दुर्रे समन के लाशे को चिमट गई। मेरी बच्ची, अभी तो मैंने तुझे जी भर कर देखा भी नहीं था। मेरी सुहागन बच्ची, अपनी माँ का तो इंतजार कर लेती। मैं लुट गई मेरी शहजादी, मेरी परी मुझे छोड़ कर चली गई। तेरे हाथों की मेहंदी भी अभी तक महक रही है। वो हिज़यानी अंदाज में चिल्ला चिल्ला कर अपने दिल की बातें अपनी उस बेटी को सुना रही थी जो बहुत दूर चली गई थी। मगर इन सब बातों पर किसी को इख्तियार थोड़ा ही होता है। माँ थी, ममता को करार दे रही थी। वहीं बैठे बैठे उसे बाकी तीनों लड़कियों की बिल्कुल इसी तरह पूरी इसरार मौत की भी खबर मिल गई। मारे सदमे के नसीम जान का दिमाग उलट गया। एक साथ बेटियां रुखसत करके दूसरे दिन चारों बेटियों को दुनिया से ही रुखसत करना पड़ गया। वो सीधी अस्पताल पहुंचा दी गई। नसीम जान के दुख पर हर एक दुखी था। चारों गुड़ियों जैसी दुल्हनें आंखों से महव न हुई थी कि दूसरे ही दिन चारों को मौत के सफेद लिबादे में लिपटा देखना पड़ गया था। ये सुर्ख और सफेद का भी क्या जोड़ है, एक रंग खुशी का है तो दूसरा गम का। पूरे 24 घंटे बाद डॉक्टरों ने नसीम जान की हालत को नॉर्मल करके वापस घर जाने की इजाजत दे दी थी। वो जो बेटियों की खैरियत मालूम करने घर से निकली थी, सब कुछ लुटा कर लौट रही थी।
कदम उठ ही नहीं रहे थे। मरे मरे कदमों से वो घर पहुंची। दरवाजा खोलते ही भाएं भाएं करता घर खाने को दौड़ने लगा। 14 का चांद पूरे हुस्न के साथ चमकता हुआ उसके आंगन को चांदनी से भर रहा था। अचानक उसे हर तरफ कहकहे गूंजते हुए महसूस हुए। उसने नजर उठाकर ऊपर देखा। उस उजाड़ दरख्त पर नई नई कोंपलें फूट चुकी थी। वो मुड़ी, खुले दरवाजे से निकली। सामने ही बिस्मिल्लाह बुआ का घर था। वो अंदर गई और सामने पड़ी कुल्हाड़ी को उठाकर वापस पलटी। उसकी तेजी और जुनूनी कैफियत को देखकर बिस्मिल्लाह बुआ ने बराबर वाले घर के समद को नींद से उठाया और उसे लेकर नसीम जान के घर पहुंची। नसीम जान पागलों की तरह बेरी के पेड़ पर कुल्हाड़ी चला रही थी। कभी वार सीधा पड़ता और कभी कुल्हाड़ी उचट जाती। खाला, मैं हूं ना, आप अलग हटें, मैं पेड़ गिरा देता हूँ, समद ने आगे बढ़कर कहा। नहीं, मैं तुझे खतरे में नहीं डाल सकती, नसीम जान ने हाँफते हुए कहा। अब कोई वसीला भेजेगा तो सिर्फ मेरा अल्लाह, तू बहुत कमजोर है, अलग बैठ। खाला, ये आप क्या कह रही हैं? समद को लगा नसीम जान का दिमागी तवाजुन बिगड़ गया है, मगर नसीम जान जानती थी उसकी मासूम परियां इसी बेरी के पेड़ के इताब का शिकार हुई थी। अचानक से पेड़ बुरी तरह हिलने लगा। ऐसा लग रहा था जैसे जलजिला आ गया है। बुआ और समद बहुत दूर होकर दीवार से जा लगे। नसीम जान ने दरख्त को दोनों हाथों से पकड़ लिया था। तू अब मुझे नहीं डरा सकता, मेरी गुड़ियां वापस कर दे, मुझे मेरी बच्चियां वापस कर दे। दरख्त बदस्तूर हिलता रहा, जैसे आज दरख्त के अंदर कोई तूफान आजाद हुआ था। और फिर नसीम जान को एक जोरदार झटका लगा और वो तेवरा कर जमीन पर जा गिरी। उधर उसके माथे से खून का फवारा निकला और उधर दरख्त पुरसकून हालत में वापस आया। नसीम जान औंधे मुंह जमीन पर ढेर पड़ी हुई थी। बुआ और समद नसीम जान की जानिब बढ़ने ही वाले थे कि अचानक इन्हें चूं चूं चिड़ियों की आवाजें सुनाई दी। अरे ये क्या? बुआ ने चिड़ियों की आवाज की जानिब गर्दन की। समद भी हैरान था। नसीम जान पूरी ताकत लगाकर उठ बैठी और फिर आंखों में गुलाबी डोरे लिए पेड़ की जानिब देखने लगी। 4 सुनहरी चिड़ियां, छोटी छोटी सी। नसीम जान के इस तरह बैठते ही दरख्त से उतरकर नसीम जान के पास आकर चूं चूं करने लगी। नसीम जान ने इन्हें हाथ में लेकर प्यार किया। ये उसकी अपनी गुड़ियां थी जो चिड़ियां बनकर फिर से बाबुल के छज्जे पर आ गई थी। नसीम जान ने इन्हें वापस दरख्त की जानिब उड़ा दिया और अब उसके कदम कमरे की जानिब थे। दरख्त पुरसकून था और यूं लगता था जैसे नसीम जान के कमरे में जाने पर इसे कोई अनदेखी खुशी से मिली हो। उधर नसीम जान ने कमरे में पैर रखे, उधर मामूल की तरह दरख्त झूमने लगा। ऐन उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई और बाहर से आवाज आई। नसीम जान, फिक्र न कर, वक्त पूरा होता है तो वसीला खुद निकल आता है। अगर इजाजत दे तो मैं अंदर आऊं? कौन है? अंदर आ जाओ। दरवाजा खुला और एक मलंग दाखिल हुआ। उसके हाथ में मरछल था, गले में कशकोल लटक रहा था, बाल झुड़ोले थे और गले में अकीक की माला। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ, चटाख की जोरदार आवाज गूंजी। मलंग ने गाल पर हाथ रखकर पेड़ पर नजर डाली और फिर गूंजदार आवाज में बोला, अच्छा हुआ, शुरुआत तूने कर दी। फिर उसने अपनी झोली में हाथ डालकर कुछ निकाला और फिर दौड़ने के अंदाज में पेड़ के गिर्द चक्कर लगाकर उसने काले दाने बिखेर दिए जैसे वो हिसार खींच रहा हो। फिर उसने चेहरा ऊपर उठाकर पेड़ की ऊंची शाख पर नजर डाली और बोला, हिम्मत है तो बाहर निकल। सुन, अभी तक तुझे इसलिए कुछ नहीं कहा गया कि तू खल्के खुदा से टकरा नहीं रहा था, किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा था, मगर अब तूने 4 जाने लेकर अताब को आवाज दी है। जिंदगी का मालिक और मुख्तार अल्लाह है। तूने इन 4 बहनों की जान लेकर बहुत जुल्म किया है, तुझे इसकी सजा जरूर मिलेगी। उसी वक्त पेड़ जोर जोर से हिलने लगा। खूब उछल कूद मचा ले, तू अब नसीम जान को भी डरा नहीं सकता, तुझे कैद होना ही पड़ेगा। अगर शराफत से नहीं आएगा तो तुझे खींच कर उतारूंगा और तुझे अजियत भरी जिंदगी मिलेगी। ताउमर तू खारदार आतशी कोड़े से पिटता रहेगा। मलंग की बातें सुनकर और बेरी के हिलते हुए पेड़ को देखकर बिस्मिल्लाह बुआ और समद हैरान थे। मलंग हर तरफ से बेपरवाह बेरी की टहनी पर नजर जमाए खामोश लब से कुछ पढ़ रहा था। फिर उसने फूंक मारी। 3-4 बार इसी अमल को दोहराने के बाद उसने झोली से लंबी लंबी 4 कीलें निकाली और इन्हें बेरी के पेड़ के नजदीक जमीन में गाड़ता चला गया। इस काम से फुर्सत पाकर उसने नसीम जान से कहा, अब भी वक्त है, तौबा का दरवाजा खुला हुआ है, अल्लाह से माफी मांग और इंतजार कर। जब ये पेड़ सूख कर खुद ही गिरे तभी इसे बाहर फेंकना और खुद भी अपने देवर के पास फैसलाबाद चली जा। अपने फिर अपने ही होते हैं। मलंग जिस पुरस्रार अंदाज में आया था उसी तरह वापस हो गया। नसीम जान, बिस्मिल्लाह बुआ या समद, किसी की जुबान नहीं खुली। सुफियान और इसका दोस्त हैदर अली दोनों मिलकर नवादरात का कारोबार करते थे। उनके इस बिजनेस का दायरा कार थाईलैंड, बैंकॉक और यूरोप के दीगर ममालिक तक फैला हुआ था, जिसमें खास तौर पर इटली भी शामिल था। ये दोनों दोस्त थाईलैंड से कीमती पत्थर उठाते और इन ममालिक में सप्लाई करते जो इनके खरीदार थे, जिसके सिलसिले में इनका ज्यादातर वक्त पाकिस्तान से बाहर ही गुजरता। 2 साल पुरानी बात है
جب حسب روایت سفیان اور حیدر علی نوادرات کی خریداری کے لیے تھائی لینڈ گئے، اس دفعہ انہیں اٹلی سے کوئی بہت بڑا خریدار ملا تھا، جس کی ڈیمانڈ کے مطابق قیمتی پتھر کی خریداری کے سلسلے میں یہ دونوں تقریباً 2 سے 3 دن تھائی لینڈ رکنے کے بعد اپنے سارے سامان سمیت اٹلی کے شہر روم جا پہنچے، جہاں وہ ڈیلر موجود تھا جس کو انہوں نے اپنی ڈیلیوری پہنچانی تھی۔ یہاں تک پہنچتے پہنچتے انہیں تقریباً رات ہو چکی تھی۔ ایئرپورٹ کے آس پاس کسی ہوٹل میں کوئی روم خالی نہ تھا۔ عام حالات میں وہ دونوں یورپ کے دوسرے شہروں میں تو جاتے رہے تھے، لیکن روم آنے کا اتفاق آج پہلی بار ہوا تھا۔ اسی وجہ سے وہ وہاں کے ہوٹل کے مطابق زیادہ معلومات نہ رکھتے تھے۔ پھر بھی ٹیکسی ڈرائیور کی کوششوں اور کچھ نیٹ سرچنگ کے بعد ایئرپورٹ سے تقریباً آدھا گھنٹہ کی مسافت پر انہیں ایک ہوٹل میں خالی کمرہ مل ہی گیا، جس پر ان دونوں نے اللہ کا شکر ادا کیا، ورنہ عام طور پر تعطیلات کے دنوں میں روم جیسے شہر میں سیاحوں کا رش اس قدر ہوتا ہے کہ خالی کمرہ ملنا محال ہو جاتا ہے۔ اگر انہیں سب پہلے سے علم ہوتا تو یقیناً یہاں آنے سے قبل وہ اپنے ڈیلر کے ذریعے کسی ہوٹل میں روم بھی بک کروا لیتے۔ ان پر تو روم آتے ہی ایک افتاد یہ بھی پڑی تھی کہ وہ جس سے ملنے اتنی دور آئے تھے وہ بندہ بھی شہر میں موجود نہ تھا۔ پریزانو اچانک فیملی میں ہونے والی کسی ڈیتھ کے سبب 2 دن کے لیے شہر سے باہر تھا۔ ویسے بھی ان دونوں کے لیے یہ کوئی بڑا ایشو نہ تھا، وہ نوادرات کی خرید و فروخت کے ساتھ اپنا سیاحت کا شوق بھی پورا کرتے تھے، اس لیے انہیں زیادہ خوشی اس بات کی تھی کہ روم گھومنے کا موقع اتنی آسانی سے مل گیا۔ ہوٹل ریورس ترازا میں 6 فلور پر بمشکل ایک روم خالی تھا۔ 6 فلور کچھ زیادہ اوپر نہیں، آنے جانے میں مشکل ہوگی۔ سفیان نے ہوٹل مینیجر کی بات سنتے ہی حیدر کو مخاطب کیا، جو اٹلی زبان بولنے میں عبور رکھتا تھا اور اس وقت مینیجر سے تمام معاملات وہی ڈیل کر رہا تھا۔ ہاں، مگر اس کا کہنا ہے کہ اس کے علاوہ فی الحال کوئی روم خالی نہیں ہے۔ کل تک اگر نیچے کسی فلور پر کمرہ خالی ہو گیا تو پہلی فرصت میں وہ ہمیں دے دے گا۔ ٹھیک ہے، کر دو پیمنٹ۔ سفیان کا تھکن کے مارے برا حال تھا۔ ایسے میں ریورس ترازا کے فلور پر ملنے والا ایک خالی کمرہ بھی اس کے لیے کسی نعمت سے کم نہ تھا۔ پوری پیمنٹ کرنے کے بعد بیٹے کی رہنمائی میں وہ دونوں اپنا سامان اٹھائے ہوٹل کے 4تھے فلور پر پہنچ گئے۔ یہاں تک آتے آتے ان دونوں کی سانس پھول گئی، کیونکہ حیدر کو لفٹ فوبیا تھا اور وہ کبھی بھی کسی بھی صورت لفٹ میں سوار نہ ہوتا تھا، جس کی وجہ سے بحالت مجبوری سفیان کو بھی ہمیشہ اوپر چڑھنے کے لیے سیڑھیوں کا استعمال کرنا پڑتا۔ یہی وجہ تھی وہ 6 فلور سے گھبرا رہا تھا۔ روم نمبر 607 کے دروازے پر پہنچ کر ویٹر نے حیدر سے چابی لے کر دروازہ کھولا اور اندر لے جا کر ان کا سامان رکھ دیا۔ سفیان نے آگے بڑھ کر سامنے لگی بڑی شیشے کی کھڑکی کا پردہ ہٹا دیا۔ سامنے نظر آنے والے دریائے ٹمبر کا منظر اس قدر دلکش تھا، وہ چند لمحوں قبل سیڑھیاں چڑھنے سے پیدا ہونے والی تھکن اور بیزاری ایک ہی پل میں بھول گیا۔ ویٹر سامان رکھ کر جا چکا تھا، حیدر بھی اس کے پیچھے ہی آن کھڑا ہوا۔ واو یار، کس قدر خوبصورت منظر ہے یہ۔ ہاں، اور اس کی خوبصورتی میں اضافے کی ایک وجہ شاید یہ بھی ہے کہ ہم اسے بلندی سے دیکھ رہے ہیں، سفیان نے اوپر سے نیچے دیکھتے ہوئے بے خودی سے کہا۔ یقیناً ایسا ہی ہے، حیدر نے اس کی بات کی تائید کی۔ آ جاؤ کھانا کھا لیں، مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ وہ ہوٹل آتے ہوئے کھانا ساتھ لے کر آئے تھے، کیونکہ یہاں آنے کے بعد انہیں حلال حرام کا بہت خیال رکھنا پڑتا تھا، اور پھر کھانا کھا کر وہ دونوں ایسی گہری نیند سوئے کہ آنکھ صبح 11 بجے بمشکل کھلی، وہ بھی شاید سفیان کے فون پر آنے والی کسی کال سے، ورنہ تو وہ اسی طرح بے خود پڑے رہتے۔ لنچ کے بعد وہ دونوں ہوٹل کے سوئمنگ پول کی جانب آ گئے۔ سوئمنگ کا شوق دونوں میں سے کسی کو بھی نہ تھا، یہاں آنے کا ان کا مقصد صرف تفریح تھا۔ سوئمنگ پول کے ایک جانب موجود لکڑی کے بینچ پر یہ دونوں جا بیٹھے، جب ایک بوڑھا سا شخص ان کے سامنے آن کھڑا ہوا۔ کیا میں یہاں بیٹھ سکتا ہوں؟ اس کا سوال اٹیلین میں تھا۔ جواب میں سفیان نے ذرا سا پرے سرک کر اس کے لیے جگہ بنا دی۔ شکریہ۔ بیٹھتے ہوئے وہ شکریہ ادا کرنا نہ بھولا۔ سنا ہے تم اس ہوٹل کے 6 فلور پر رہتے ہو؟ جی، حیدر مختصر سا جواب دے کر سامنے نظر آنے والے نظاروں میں گم ہو گیا۔ مسلمان ہو؟ اس دفعہ اس شخص کا لہجے میں کچھ حیرت سی تھی۔ الحمدللہ۔ سفیان بنا یہ سوچے کہ وہ سمجھا یا نہیں فوراً بول اٹھا۔ کل رات سے؟ اس کی طرف سے کیے جانے والے مسلسل سوال سفیان کو الجھا رہے تھے۔ گاڈ بلیس یو، یہ کہہ کر وہ بوڑھا شخص اچانک ہی بینچ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ سفیان نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا، کیونکہ وہ اس اجنبی شخص کی بلا وجہ کی جرح سے اکتا گیا تھا۔ ہوٹل ریولری ترازا، روم نمبر 607۔ معاف کیجیے گا سر، آپ وہاں کب سے ہیں؟ جب ٹیکسی میں وہ دونوں روم گھومنے نکلے تھے، اس ٹیکسی کے باتونی ڈرائیور نے جیسے ہی یہ سنا کہ وہ دونوں ریولری ترازا کے روم نمبر 607 کے رہائشی ہیں، اس کا منہ حیرت سے کھلا رہ گیا۔ حیدر نے ایک نظر ڈرائیور کے چہرے پر ڈالی اور بنا کوئی جواب دیے خاموشی سے آنکھیں موندے ہوئے گاڑی کی سیٹ سے ٹیک لگا لی، جبکہ سفیان لاپرواہی سے کھڑکی سے باہر بھاگتے دوڑتے روم کے نظارے دیکھنے میں محو تھا۔
آپ لوگ روم نمبر 607 میں کب سے رہ رہے ہیں؟ ان دونوں کی جانب سے جواب نہ پا کر بھی ٹیکسی ڈرائیور نے ہمت نہ ہاری اور اپنا پرانا سوال ایک بار پھر دہرا دیا۔ کل رات سے یار، کوئی پرابلم ہے کیا؟ حیدر نے ہلکی سی آنکھیں کھول کر اسے دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ نہیں، اٹس اوکے، ویسے ہی پوچھ رہا تھا۔ اس وقت وہ دونوں خاموش ہو گئے، لیکن رات واپسی پر ہوٹل کے ویٹر کی جانب سے کیے جانے والے سوال نے حیدر کو بتا دیا۔ اس وقت جب وہ واپس آ کر اوپر جا رہے تھے تو فرسٹ فلور پر ہی انہیں وہ ویٹر مل گیا جو کل ان کا سامان کمرے میں پہنچا کر آیا تھا۔ آپ آج رات بھی اسی کمرے میں رہیں گے؟ وہ آج پھر ان دونوں کو اوپر جاتا دیکھ کر اپنی حیرت نہ چھپا سکا۔ کیوں بھائی، اس کمرے میں ایسا کون سا خزانہ چھپا ہے جو تمہیں ہمارے اوپر جانے سے پریشانی لاحق ہو گئی؟ سوری سر، میں نے تو ویسے ہی پوچھ لیا تھا۔ جلدی بولتا ہوا وہ ویٹر سیڑھیاں اتر گیا۔ ہم مزید 2 دن یہاں رہیں گے اور دونوں دن ہمیں روم نمبر 607 میں ہی رہنا ہے۔ حیدر اور سفیان نے باہمی مشورے کے بعد ہوٹل مینیجر کو نہ صرف اپنے فیصلے سے آگاہ کر دیا بلکہ 2 دن کی ایڈوانس پیمنٹ بھی کر دی۔ روم نمبر 607، مینیجر کاؤنٹر پر رکھے نوٹ اٹھاتے ہوئے رک گیا۔ آپ وہاں ایزی فیل کر رہے ہیں سر؟ اس کا انداز بظاہر سرسری سا تھا۔ ایزی؟ ہم وہاں انجوائے کر رہے ہیں یار، حیدر نے سگریٹ کا ایک بڑا سا کش لگاتے ہوئے جواب دیا۔ انجوائے؟ ہوٹل مینیجر ایک بار پھر سے حیران ہوا۔ پاگل، انجوائے؟ تم شاید کبھی اپنے ہوٹل کے 6 فلور پر نہیں گئے، اگر جاتے تو میری بات سن کر اتنا حیران نہ ہوتے۔ اس بار مینیجر نے بنا کوئی جواب دیے جلدی بل کاٹ کر سلپ اور کارڈ حیدر کے حوالے کر دیا۔ روم گھوم کر ان دونوں کی واپسی تقریباً 2 بجے ہوئی، جب وہ آہستہ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر جا رہے تھے۔ اسی پل اوپر سے نیچے اترتی ایک لڑکی ان سے ٹکرا گئی۔ تم دونوں وہی ایشین ہو نا جو روم نمبر 607 میں رہ رہے ہو؟ سفیان 3rd فلور کی جانب بڑھا ہی تھا جب لڑکی نے آواز دے کر روکتے ہوئے سوال کیا، جبکہ حیدر اوپر چڑھ چکا تھا۔ ہاں، مختصر سا جواب دے کر وہ وہیں کھڑا رہا تاکہ پتہ چلے لڑکی مزید کیا کہنے والی ہے۔ ایشور تمہیں اپنی حفاظت میں رکھے۔ سفیان نے اس کا جملہ سن کر غور کیا تو پتہ چلا وہ ایک انڈین لڑکی ہے۔ یہ کہہ کر وہ لڑکی رکی نہیں بلکہ تیز سیڑھیاں اترتی نیچے چلی گئی۔ سفیان آہستہ چڑھتا اوپر آیا تو حیدر فریش ہو کر اپنے بستر پر لیٹ چکا تھا۔ کیا کہہ رہی تھی وہ کالی میم؟ انگریزی لباس میں سانولی لڑکی دیکھ کر حیدر ہمیشہ یہی جملہ کسا کرتا تھا، وہی ایک سوال۔ سفیان نے سٹینڈ پر لگا تولیہ اٹھاتے ہوئے جواب دیا۔ روم نمبر 607؟ حیدر نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ ہاں یار، سمجھ نہیں آتا ان 3 دنوں میں کوئی 300 لوگ ایک ہی بات بار بار کیوں پوچھ رہے ہیں؟ لعنت بھیجو سب پر۔ ویسے جو بھی ہو، اس فلور پر سکون بڑا ہے۔ ابھی جب ہم اوپر آ رہے تھے سب فلورز پر گہما گہمی تھی، لیکن اوپر آتے ساتھ ہی سکون مل گیا۔ حیدر کی بات سچ تھی، اس فلور پر دن کے ٹائم بھی کم ہی لوگ نظر آتے، لیکن شام ہوتے ہی یہاں بالکل سناٹا چھا جاتا۔ حیدر بستر میں گھسا اپنے موبائل پر کوئی گیم کھیل رہا تھا جب سفیان چیخ کر آیا۔ ابھی وہ بستر پر بیٹھنے ہی لگا تھا، اسے ایسا محسوس ہوا جیسے کمرے میں ان دونوں کے علاوہ کوئی تیسرا بھی موجود ہے۔ سفیان نے پلٹ کر دیکھا، حیدر بڑے اطمینان سے ابھی بھی موبائل پر بزی تھا۔ اس نے یہاں وہاں دیکھا، چاروں طرف کوئی نہ تھا۔ شاید مجھے وہم ہوا ہے، دل ہی دل میں اپنے وہم پر مسکراتا۔ جیسے ہی وہ سیدھا ہوا تاکہ لیٹ سکے، یکدم کمرے کے سکوت میں کسی کے قدموں کی چاپ ابھری۔ ہوٹل کا سارا فرش لکڑی کا بنا ہوا تھا، یہی وجہ تھی جو اس پر کسی کے چلنے کی ہلکی سی آواز بھی محسوس کی جا سکتی تھی، خاص طور پر رات کے اس پل۔ سناٹے میں ابھرنے والی یہ آواز خاصی نمایاں تھی۔ سفیان چونک کر اٹھ بیٹھا، اسی دم اسے حیدر کی حیرت زدہ آواز سنائی دی۔ تمہیں کسی کے چلنے کی آواز سنائی دے رہی ہے؟ ایسے جیسے کوئی یہاں اس فرش پر چل رہا ہو، وہ بھی اپنے قدم گھسیٹ کر۔ ہاں، اور مجھے ایسا بھی محسوس ہوا جیسے فرش پر رکھے جانے والے قدم خاصے بھاری تھے۔ آواز آنا بالکل بند ہو چکی تھی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس وقت کمرے میں کوئی انجان ہستی ان دونوں کی باتیں سن رہی ہو۔ میرا خیال ہے کوئی ہمارے کمرے کے باہر تھا، اسی کے چلنے کی آواز رات کے اس سناٹے میں گونج رہی تھی۔ سو جاؤ اب۔ آواز آنا بالکل بند ہو چکی تھی، اس لیے سفیان نے حیدر کو تسلی دی۔ اسی پل چاپ ایک بار پھر سے ابھری۔ اس بار آواز پہلے سے خاصی تیز تھی، شاید چلنے والے نے اپنے قدموں کی رفتار تیز کر دی تھی۔ کیا مصیبت ہے یہ؟ سفیان ایک دم سے اٹھ بیٹھا۔ صبح مجھے ڈائننگ ہال میں ایک لڑکی ملی تھی جس نے یہ مشورہ دیا تھا کہ ہمیں پہلی ہی فرصت میں یہ روم چھوڑ دینا چاہیے، لیکن میں نے اس کی کسی بات پر کوئی توجہ نہ دی۔ شاید وہ مجھے کچھ اور بھی بتانا چاہ رہی تھی۔ حیدر بھی دوبارہ ابھرنے والی آواز سن کر اٹھ بیٹھا۔ اسی پل کمرے میں لکڑی کا بھاری فرنیچر بری طرح لرزنے لگا۔ میرا خیال ہے زلزلہ آ گیا ہے۔ خوفزدہ حیدر بستر پر اٹھ بیٹھا، مگر اسی لمحے کسی نے اس کا بیڈ اٹھا کر زمین سے اوپر کر دیا۔ یقیناً اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ کہیں وہ اس ساری رفتار کو زلزلہ سمجھ کر کمرے سے باہر نہ نکل جائے۔ پلیز مجھے نیچے اتارو۔ خوف سے حیدر کی گگھی بن گئی، مگر سننے والے پر کوئی اثر نہ ہوا۔ حیدر کا بیڈ ابھی بھی ہوا میں معلق تھا۔ پلیز مجھے نیچے اتار دو۔
इस दफा इसके अल्फाज इटालियन जुबान में थे। शायद उसे अंदाजा हो चुका था कि कमरे में मौजूद हवाई मखलूक की समझ में उसकी जुबान नहीं आ रही, और अगले एक ही सेकंड में उसका अंदाजा दुरुस्त साबित हुआ, क्योंकि उसकी फरियाद सुन ली गई और बेड दोबारा से अपनी जगह वापस आ गया। अब एक बार फिर कमरे में सुकूत तारी हो गया। सुफियान को याद आया इसने अभी तक आयतुल कुर्सी का विर्द ना किया था, जो वो हस्बे आदत सोने से कबल करता था, और शायद मोबाइल गेम में मसरूफ हैदर भी आयतुल कुर्सी और दीगर हिफाजती दुआएं पढ़ना भूल गया था, इसीलिए ये सब उफ्ताद नाजिल हो रही थी। आयतुल कुर्सी पढ़ो, सुफियान ने खौफजदा बैठे हैदर को पुकारा, मगर उनके आयतुल कुर्सी का विर्द शुरू करने से कबल ही कमरे में मौजूद इस मखलूक ने एक अजीबोगरीब हरकत और की। उनका सारा सामान कमरे के दरवाजे से बाहर फेंक दिया। सिर्फ एक सेकंड में उनके बैग, जिसमें कीमती नवादरात भी थे, इस तरह कमरे से बाहर फेंके गए जैसे वो हवा में उड़कर जा रहे हों। इस मंजर ने इनकी ये हालत की कि वो दोनों आयतुल कुर्सी पढ़ना एक बार फिर से भूल गए। साफ पता लग रहा था कि इस तरह बाहर फेंकने का मकसद सिर्फ इतना है कि वो दोनों इसी वक्त कमरे से निकल जाएं। इसका ये इशारा समझते ही सबसे पहले हैदर उठ खड़ा हुआ और इसकी तकलीद में सुफियान ने जल्दी जल्दी चप्पल अपने पाँव में फंसाई। जब इसे हैदर के बोलने की आवाज सुनाई दी, हम बाहर जाना चाहते हैं, आप जो कोई भी हो हमें सिर्फ इतना बता दो कि आप कहाँ खड़े हो, ताकि हम आपसे बचकर कमरे से बाहर जा सकें। इसने इस दफा भी ये तमाम बातें इटालियन जुबान में की। इसकी जुबान से इन अल्फाज की अदायगी के साथ ही कमरे में मौजूद हस्ती ने इन्हें अपनी मौजूदगी का एहसास इस तरह दिलाया कि वो दोनों हक्का बक्का रह गए। वो जो कोई भी था, इसने कमरे में मौजूद वजनी टेबल उठाकर होटल की छत से लगा दी। इतने वजनी टेबल का इस तरह हवा में मौलिक होना यकीनन इस बात की तस्दीक थी कि वो मखलूक इस वक्त वहाँ ही खड़ी है जहाँ हवा में टेबल मौलिक था। अब सुफियान और हैदर के पास कोई रास्ता ना बचा था, माँ सिवाय इसके कि वो अपनी जानें बचाकर कमरे से निकल भागें, और अपने दोनों वजनी बैग बमुश्किल घसीटते हुए वो 5 मिनट में नीचे ग्राउंड फ्लोर पर आ गए। आज वो नीचे लिफ्ट से आए थे, क्योंकि खौफजदा हैदर अपना लिफ्ट फोबिया भूल गया था। नीचे आते ही सुफियान होटल मैनेजर पर चढ़ गया। जब तुम सब लोगों को इल्म था कि रूम नंबर 607 में जिन्नात का बसेरा है, तो तुमने जुर्रत कैसे की हमें वो रूम देने की? 1 मिनट सर, तहम्मुल से मेरी बात सुने। हमने आपको रूम सिर्फ एक रात के लिए दिया था, और इस रात की सुबह जब आप बखैरियत नीचे आ गए तो हमें खुद हैरत हुई, लेकिन अगली रात भी आपको किसी ने कुछ न कहा तो हम भी खामोश हो गए, और फिर वहाँ मजीद रहने का प्रोग्राम आपका था, जबकि मैंने पेमेंट लेने से कबल आपको समझाना चाहा था, लेकिन आपने मेरी बात नहीं सुनी। मैनेजर की बात दुरुस्त थी। सुफियान खामोश हो गया। मगर फिर भी आपका फर्ज था हमें इस सारे खतरे से आगाह तो करते। अब जब वो बोला तो इसका लहजा पहले की निस्बत नरम था। असल में सर, हमने सुना था कि मुसलमानों के कलाम में वो खासियत होती है जो ऐसी बुरी चीजों को भगा सके, और आप चूंकि मुसलमान थे इसलिए हमें ऐसा महसूस हुआ जैसे आपने अपने कलाम की ताकत से इस बुरी मखलूक को ज़ेर कर लिया है। ओह! हैदर ने मैनेजर की पूरी बात सुनकर अपने होंठ सुकोड़े। तुम ठीक कह रहे हो। पिछले 3 दिन से हम दोनों आयतुल कुर्सी और चारों कुल के अलावा भी कुछ खास दुआएं पढ़कर सोते रहे हैं, इसलिए कुछ नहीं हुआ। यही वजह थी जो आज इसने हमें रूहानी अमल से कबल ही रोक दिया और अपना शैतानी काम शुरू कर दिया। अब इन दोनों की समझ में सारी बात आ गई, और फिर इस रात का बाकी वक्त उन्होंने नीचे लाउंज में रखे सोफे पर बैठकर गुजार लिया। लेकिन जब तक वो वहां से वापस ना आए, सारे कमरों के लोग इन्हें बारी बारी आकर देखते और इनसे मिलते और हैरत का इजहार करते कि 3 रातें उस कमरे में गुजारने के बाद भी वो जिंदा थे।